इस्माइली फ़िरके के बारे में आपके लिए ये जानना इंतहाई दिलचस्प होगा कि पूरी दुनिया में इस्माइली फ़िरके से ताल्लुक़ रखने वाले 1.5 करोड़ लोगों में से तकरीबन 5 लाख से ज़्यादा इस्माइली पाकिस्तान में रहते हैं। इनका रहन सहन और तर्ज ज़िंदगी तो दूसरे आम पाकिस्तानी मुसलमानों जैसा ही होता है, मगर इनमें कुछ ऐसे ख़ास और दिलचस्प अकायद व आदात भी पाई जाती हैं कि जिनके बारे में आम पाकिस्तानी बहुत कम जानते हैं। मसलन इस्माइली फ़िरके में हर बच्चे का छोटी ही उम्र में कुरान पाक को तर्जमे के साथ मुकम्मल पढ़ना लाजमी माना जाता है। वो अलग बात है कि आज बहुत से इस्माइली इस बात पर अमल नहीं करते हैं। इस्माइली फ़िरके के लोग बेटियों की शादियां अमूमन उनके बालिग होने के कुछ ही अरसे बाद करने पर एतकाद रखते हैं, मगर पाकिस्तान के दीगर फ़िरकों का रंग भी इन पर चढ़ चुका है। लिहाजा इस फ़िरके की लड़कियों की शादियां भी पाकिस्तान में लेट होना मामूल बन चुका है। इस फ़िरके से ताल्लुक़ रखने वाले लोग बेटियों की निस्बत बेटियों से बहुत ज़्यादा मोहब्बत करते हैं, और यही वजह है कि आपको इस्माइली कम्युनिटी में शायद ही कोई खातून ऐसी मिले कि जो ज़्यादा पढ़ी लिखी ना हो। गिलगित बल्तिस्तान के इलाकों में इस्माइली फ़िरका के लोग गालिब अक्सरियत में हैं, जहाँ ख़वातीन की तालीमी शरह 100% और मर्दों की तकरीबन 95% है। जिस इलाके में इस्माइली फ़िरके के लोगों की अक्सरियत है, वहाँ पर हैरत अंगेज़ तौर पर क्राइम रेट या तो सिफर है या ना होने के बराबर है। ज़िंदगी के हर शोबे में इस्माइली ख़वातीन निहायत एतमाद के साथ और बिला रोक टोक बराबर की शरीक हैं। काश्तकारी हो या दुकानदारी, मुलाजमत हो या अमूर खारादानी, जीन्स पहने या शलवार कमीज, हजाब करें या दुपट्टा शानों पर लें, किसी को कोई एतराज नहीं होता। यहाँ जो भी जिस भी फिरके से ताल्लुक रखने वाला इंसान अगर रोजा रखना चाहे तो उसके लिए इस्माइली फिरके की तरफ से मुफ्त सहर और अफ्तार का इंतजाम मौजूद होता है, और जो रोजा ना रखना चाहे तो उसको नाश्ता और लंच भी बाआसानी दस्तयाब होता है। यहाँ रमजान अल मुबारक के दौरान कुछ लोग खाने पीने की दुकान दिन में बंद रखते हैं, और जो दुकानदार अपने कारोबार खोलना चाहें तो उन पर गाहक खुले आम मौजूद नजर आते हैं। आप अताबाद झील के किनारे बैठकर गर्म चाय और पकोड़े नोश फरमाएं, या खंजराब से पहले फौजी चेक पोस्ट पर काफी से लुत्फानंदोज हों। फंडर झील के किनारे ताज़ा ट्राउट मछली की अयाशी करें, या खुलती नाम के छोटे से गांव में ताज़ा चेरी दरख्त से तोड़कर खाएं। यहाँ किसी के रोजे या ईमान को कोई खतरा लाहक नहीं होता। कहा जाता है कि इस्माइली फिरके के लोग मुहज्जब, तालीम याफ्ता, वसीउल कलब और निहायत मेहमान नवाज होते हैं। कारोबार करने में इनकी ईमानदारी का आलम यह है कि इन्होंने ईमानदारी और शराफत में बोहरी फिरका के लोगों को भी पीछे छोड़ दिया है। साल 2013 के दौरान इंटरनेट पर दुनिया के अमीर तरीन हुक्मरानों की फहरिस्त शाया की गई थी। तब दुनिया के सबसे अमीर तरीन 11 हुक्मरानों में से 6 मुसलमान बादशाह, सुल्तान या शहजादे शामिल थे। दुनिया के इन अमीर तरीन हुक्मरानों में एक ऐसी शख्सियत भी शामिल थी कि जो इस्माइली फिरके के मुताबिक सिर्फ दिलों पर हुकूमत करती है, यानी उस शख्सियत के पास हुकूमत करने के लिए कोई मुल्क नहीं है, और वो शख्सियत थे प्रिंस करीम आगा खान। इस्माइली फिरके के मुताबिक इनका शजर नसब अल्लाह के पाक नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आल से जा मिलता है। लाखों इस्माइली जो कि दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक में आबाद हैं, उन्हें हाजिर इमाम के तौर पर मानते और उनके दीदार के लिए हमा वक्त मुंतज़िर रहते हैं। इस्माइली फिरके के लोग मेहनती, अमन पसंद और अपने काम से काम रखने वाले लोग होते हैं, और अपनी इन्हीं खूबियों की बदौलत आज ये लोग खुशहाल भी हैं। ताजिकिस्तान के सूबा बदखशां में काफ़ी इस्माइली आबाद हैं। 1996 में प्रिंस करीम आगा खान ताजिकिस्तान आए तो वहाँ की इस्माइली कम्युनिटी ने इतने बड़े पैमाने पर खुशी और जश्न मनाया था कि जैसे इस्माइली कम्युनिटी के लिए आगा की वहाँ आमद ईद हो गई हो। आगा ताजिकिस्तान और अफगानिस्तान के बॉर्डर पर गए तो अफगानिस्तान और पाकिस्तान के शुमारी इलाकों से आए हुए उनके बेशुमार पैरोकार उनकी एक झलक देखने के लिए मौजूद थे। आपको ये सुनकर भी हैरत होगी कि आगा के खानदान का तहरीक पाकिस्तान में भी बड़ा अहम और कामयाब रोल रहा था। प्रिंस करीम आगा खान को दुनिया की लम्हा बलम्हा बदलती सूरत हाल का मुकम्मल इदराक होता है। उनका एक रिसर्च ग्रुप रोजाना दुनिया भर के मुसलमानों और हालात से मुतल्लिक उन्हें एक मुफस्सिल रिपोर्ट तैयार करके देता है, जिसे रोजाना आगा रात सोने से पहले अच्छी तरह पढ़ते हैं। पाकिस्तान की तरह आगा खान फाउंडेशन ताजिकिस्तान में भी बहुत फाल है। आगा खान फाउंडेशन ने ताजिक हुकूमत को मशवरा दिया था कि वहाँ के बदखशां सूबे में किसानों के ठेके की मुद्दत 1 साल के बजाय 5 साल कर दी जाए। ताजिक हुकूमत की जानिब से इस तजवीज़ पर फौरी अमल हुआ। वहाँ के किसान ज़राअत में ज़्यादा दिलचस्पी लेने लगे, और नतीजा ये निकला कि सिर्फ एक ही साल में वहाँ फी एकड़ पैदावार दुगनी हो गई। इस्माइली कम्युनिटी के मुताबिक आगा करीम के पास हुकूमत करने के लिए कोई मुल्क तो नहीं है, लेकिन उनके पास हिकमत, दानाई, शऊर, इल्म और अकल की दौलत ज़रूर मौजूद है, और शायद यही वजह है कि उनका शुमार दुनिया के मतमोल तरीन लोगों में होता है। आगा करीम पूरी दुनिया के बड़े बड़े लीडरों से मुलाकातें करते और
اور عالمی حالات پر اپنا نقطہ نظر پیش کرتے ہیں۔ آپ دنیا کا کوئی ایسا مشہور لیڈر نہیں دکھا سکتے کہ جن سے پرنس آغا نے کبھی ملاقات نہ کی ہو۔ اسماعیلیہ ان فرقوں کا اسم عام ہے جو امام صادق کی شہادت کے بعد آپ کے فرزند اسماعیل یا امام کے پوتے محمد بن اسماعیل بن جعفر الصادق کی امامت کے معتقد ہیں اور مختلف ممالک میں مختلف ناموں مثلاً باطنیہ، تعلیمیہ، سبیہ، حشیشیہ، ملاحدہ اور کرامتہ کے ناموں سے جانے جاتے ہیں۔ کیا آپ نے کبھی اسماعیلی فرقے کے لوگ دیکھے یا ان سے ملاقات کی ہے؟ اگر کی ہے تو کمنٹ سیکشن میں ہمیں ضرور بتائیے گا کہ آپ کے نزدیک اسماعیلی لوگ کیسے اخلاق و اطوار کے مالک ہوتے ہیں۔ میں ہوں شکیل حیدر اور آپ دیکھ رہے ہیں آپ کا پسندیدہ چینل بھکھر نیٹ ورک ویڈیوز۔ ناظرین گرامی، اسماعیلی فرقے کے اہم ترین عقائد کے حوالے سے بات کریں تو اسماعیلی فرقے کے لوگ کہتے ہیں کہ اس کائنات کے 7 ادوار کے 7ویں دور میں امام مرتبہ ناطق پر ارتقا پاتا ہے، لہذا چھٹے دور کا 7واں امام محمد بن اسماعیل ہے جو پردہ ستر یعنی غیب میں چلے گئے، اور جب وہ ظہور کریں گے تو وہی 7ویں ناطق اور مہدی اور قائم ہوں گے۔ وہ اس عالم کے آخری دور میں وجود کے حقائق کو آشکار اور عدل کو دنیا بھر میں نافذ کریں گے۔ یہ وہی دور ہوگا کہ جس دور کے بعد جسمانی دنیا کا خاتمہ ہو جائے گا۔ اسماعیلی فرقے کے لوگ آیات، احادیث اور شرعی احکام کی تعویل کے قائل ہیں اور اسی بنا پر وہ سمجھتے ہیں کہ انسانوں کے لیے ایک امام کی ضرورت ہے جو ان تعویلات اور باطنی معنی کو ان کے لیے واضح اور آشکار کر دے۔ اسماعیلی اصطلاح میں امام کی 2 قسمیں ہوتی ہیں، امام مسکر اور امام مسعود۔ امام مسعود وہ ہوتا ہے کہ جو امام کا بیٹا ہو اور اس کے بیٹوں میں سب سے اہم ہو، وہ امامت کے تمام اسرار سے واقف ہو اور اپنے زمانے کے انسانوں میں سب سے بڑا ہو، لیکن اس کا اپنے بیٹوں پر کوئی حق نہیں ہے اور امامت صرف اس کے ہاں ایک ودیعہ یعنی امانت کی طرح ہے۔ جبکہ امام مسکر وہ ہوتا ہے کہ جو امامت کے تمام خصوصیات کا حامل ہو اور اس کو حق حاصل ہے کہ امامت کو اپنے بیٹوں اور جانشینوں کے سپرد کر دے۔ اسماعیلی فرقہ آج 2 مزید فرقوں آغا خانی اور بحرہ میں بٹا ہوا ہے۔ آغا خانی فرقے کے تقریباً 10 لاکھ افراد ایران، پاکستان، وسطی ایشیا، افریقہ اور ہندوستان میں رہتے ہیں۔ ان سب کا پیشوا یعنی پرنس کریم آغا خان ہے، جبکہ بحری فرقے کی آبادی تقریباً 50,000 ہے جو پاکستان کے کراچی، جزیرۃ النماء عرب، خلیج فارس کی ساحلی ریاستوں اور شام میں سکونت پذیر ہیں۔ یہ لوگ بظاہر داؤدی بحریوں سے مختلف ہیں۔ افغانستان میں انہیں مفتدی کہا جاتا ہے اور ان کی خاصی آبادی کافرستان یعنی نورستان، جلال آباد، خوان اور یاسین میں سکونت پذیر ہے۔ ہندوستان اور پاکستان میں اسماعیلی مراکز دوسرے ممالک سے کہیں زیادہ ہیں اور ہندوستان کے علاقوں مروواڑا، اجمیر، راجپوتانہ، ممبئی، بروتھا، کھورج اور کشمیر میں اسماعیلی عبادت گاہیں موجود ہیں۔ یہ بھی جان لینا چاہیے کہ پاکستان اور ہندوستان کے تمام اسماعیلی آغا خانی نہیں ہیں، جبکہ بحری جماعت کے داعی بھی ان سے بالکل الگ ہیں۔ وہ لوگ ہندوستان کے علاوہ عمان، مسقط، رنگ باز اور تنزانیہ میں بکثرت آباد ہیں۔ عالمی رپورٹس کے مطابق پرنس کریم آغا خان دنیا بھر کے لوگوں کے مالی، علمی اور صحت کے امور میں مدد کرنے کے لیے ہر وقت کمر بستہ رہتے ہیں۔ انہوں نے منصب امامت سنبھالنے کے بعد آغا خان ڈیولپمنٹ نیٹ ورک کے نام سے ایک ادارہ قائم کیا اور رفاہی کاموں کے ایک طویل سلسلے کا آغاز کیا جو دنیا بھر میں پھیلے ہوئے ہیں۔ یہ ادارہ دنیا کی تقریباً 35 ممالک میں غربت اور انسانی زندگی کا معیار بہتر بنانے میں مصروف عمل ہے۔ آغا خان ڈیولپمنٹ نیٹ ورک کے ذیلی اداروں میں آغا خان فاؤنڈیشن، آغا خان ہیلتھ سروسز، آغا خان پلاننگ اینڈ بلڈنگ سروسز، آغا خان اکنامک سروسز اور آغا خان ایجنسی فار مائکرو فنانس شامل ہیں، جن کی نگرانی شہزادہ کریم آغا خان خود کرتے ہیں۔ انہوں نے فن تعمیر کے فروغ کے لیے آغا خان آرکیٹیکچر ایوارڈ کا سلسلہ بھی شروع کیا، جس سے دنیا بھر میں اسلامی فن تعمیر کو بڑا فروغ ملا۔ ان کے قائم کردہ ادارے آغا خان فاؤنڈیشن نے کراچی میں ایک بڑا ہسپتال اور میڈیکل یونیورسٹی قائم کی جو ملک میں اپنی طرز کی منفرد درسگاہ ہے۔ اس ہسپتال اور یونیورسٹی کا ڈیزائن امریکہ کے آرکیٹیکچر فرم پیٹی انٹرنیشنل نے تیار کیا تھا۔ آغا خان فاؤنڈیشن نے پاکستان کے شمالی علاقہ جات گلگت بلتستان کی ترقی میں بھی بڑا اہم کردار ادا کیا ہے۔ سن 1980 میں آغا خان فاؤنڈیشن نے اس خطے میں آغا خان رورل سپورٹ پروگرام، آغا خان ہیلتھ سروسز اور دیگر فلاحی اداروں کی بنیاد رکھی جو آج بھی اس علاقے کی ترقی اور خوشحالی میں نمایاں کردار ادا کر رہے ہیں۔ آغا خان چہارم کو مختلف ممالک نے متعدد اعزازات اور خطابات سے بھی سرفراز کیا ہے۔ انہیں 20 ممالک نے اپنے قومی اعزازات سے نوازا اور دنیا کی 19 بہترین یونیورسٹیز نے انہیں ڈاکٹریٹ کی اعزازی ڈگری عطا کی ہے۔ انہیں جو اعزازات عطا ہوئے ہیں ان میں حکومت برطانیہ کی جانب سے ہز ہائی نس کا خطاب اور نائٹ کمانڈر آف دی برٹش امپائر کا اعزاز، کینیڈا کی اعزازی شہریت، امریکی اکیڈمی برائے آرٹ اینڈ سائنسز کی فیلوشپ اور حکومت پاکستان کی جانب سے نشان امتیاز کا اعزاز شامل ہیں۔
دوستو اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو ہمیں سپورٹ کرنے کے لیے اسے لائک اور شیئر ضرور کر دیجیے گا۔